अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द प्रोग्राम। एक केस में जमानत जो है इमरान खान साहब की जो वारंट गिरफ्तारी थे वो तो मुअत्तल हो गए। वो जज जेबा के हवाले से कंटेम्प्ट का केस था, लेकिन जो दूसरा तोशाखाना का केस है उसमें सेशन जज ने जफर इकबाल साहब ने इनकार कर दिया है ये वारंट गिरफ्तारी को मुअत्तल करने से। जो ख्वाजा हारिस साहब हैं, इमरान खान साहब को जो रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने कई मरतबा कहा कि क्या ये जरूरी है कि खान साहब गिरफ्तार होकर ही अदालत में पेश हों, क्योंकि खान साहब ने जो अपनी प्रेजेंस है और कोर्ट में फिजिकल प्रेजेंस, वो तो उन्होंने श्योरिटी के तहत अंडरटेकिंग दे दी है। लेकिन फिर भी ऐसा मालूम हुआ कि जज साहब ने फिर भी जो इसरार था वो अपना गिरफ्तारी के ऊपर रखा, और कुछ रिमार्क्स भी उन्होंने बड़े अग्रेसिव और बड़े हार्ड स्ट्रॉन्ग वर्डेड रिमार्क्स थे जो कि उन्होंने दिए। उन्होंने कहा कि अगर मैंने पूरा फैसला बता दिया तो पीटीआई वालों को मजा आ जाएगा। इस किस्म के कुछ बड़े सख्त जुमले थे जो हमें जज साहब की तरफ से नजर आए। खैर, नंदलेस इसके ऊपर बात करेंगे। और 19 की जो रैली थी खान साहब की, उसको भी लाहौर हाईकोर्ट ने रोक दिया और कहा है कि भाई 15 दिन पहले से हमें बताएं, इस तरह से तो शादियां भी जो हैं वो प्लान नहीं होती। तमाम मामलात में जो एक बिल्कुल फर्स्ट हैंड व्यू है वो हम हासिल करते हैं फौरी तौर पर। और अभी आईजी पंजाब के साथ भी जो पीटीआई की एक मुज़ाकराती टीम थी वो मौजूद थी, उनके साथ भी बातचीत हुई है। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे, बट आफ्टर अ ब्रेक, स्टे विद अस। जी, वेलकम बैक नाजरीन। तमाम मामलात पे जो बिल्कुल फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है वो हासिल करते हैं, ये मुज़ाकरात में क्या चीज़ें तय पाई हैं। और कल, क्योंकि हर रोज़ एक नया ऐसा मालूम होता है कि चैलेंज और नई परेशानियां, नए माइलस्टोन्स लेकर आता है। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दोनों के दरमियान ये चिपकलिश जारी है। इस पूरी मामले पे बात करते हैं जनाब फवाद चौधरी से, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट फॉर द पीटीआई और फॉर्मर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर। ये जो वफ्द गया था आईजी पंजाब से मिलने, उसमें भी शरीक थे और पीटीआई को रिप्रेजेंट कर रहे थे। फवाद साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। थोड़ा एक हमें ब्रीफ भी दीजिएगा कि अभी तो सबसे पहले जिन मुज़ाकरात से आप होके आए हैं, क्या बातें तय पाई गई हैं, और क्या ये जो अरेस्ट है इसके ऊपर अभी भी नाफिजुल अमल कराने के लिए पंजाब पुलिस कोशां है? पहली बात तो ये है कि ये जो जफर इकबाल साहब हैं, पूरी कौम इनकी मशहूर है कि एक वक्त में जबकि इस वक्त तेल की कीमत, डीजल की कीमत रात को 13 रुपए बढ़ी और पेट्रोल की 5 रुपए बढ़ी, जज साहब ने बड़ी मेहनत से अपने फैसले के जरिए सारी जो डिस्कशन है वो इमरान खान की गिरफ्तारी पे ले आए, और बाकी जो मौजूद जिनके ऊपर असल बहस होनी चाहिए थी वो बहस नहीं हो पाई। और जाहिर है कि इसके लिए एक बड़ी कॉन्ट्रीब्यूशन है उनकी। और बाकी ये है कि इमरान खान पहली अंडरटेकिंग दे चुके हैं, वो पेश हो रहे हैं। अब जिस तरह से आपने अपने शुरू में बिल्कुल सही कहा कि ये किस लॉजिक के तहत जरूरी है कि इमरान खान को गिरफ्तार होके ही पेश होना है, कि किसकी ईगो है? क्या ये उनकी ईगो है जो जलसों में हर रोज कहती है कि नहीं गिरफ्तार होना ही होना है? किसकी ईगो को सेटिस्फाई किया जा रहा है? कौन पाकिस्तान में ये एजेंडा नफरत का, बगावत का फैला रहा है? और आज जिस तरह से आपने एथनिक जो बहस अब पाकिस्तान में शुरू हो गई है, थैंक्स टू मैं समझता हूँ एक्सट्रीमली जो अनवाइज वर्ड्स ऑफ पंजाब गवर्नमेंट के जो ऑफिसर्स हैं, जो आमिर मीर साहब के ये अल्फाज थे एग्जैक्टली, हमने प्ले आउट उन्होंने बड़ी, मैं समझता हूँ कि कैसी बहस छेड़ दी है जो पाकिस्तान की जो आप समझिए कि यगानगत को उसने उड़ा के रख दिया। प्रोबेबली वो नहीं है, इस तरह से नहीं कहना चाहते होंगे, लेकिन वर्ड्स जो है मैटर, और उन्होंने बड़ा ज्यादा एक मैं समझता हूँ कि आग लगा दी है बहुत। मैं भी आईजी साहब से भी मैं यही कह रहा था कि उस ऐसे मौकों के ऊपर वर्ड्स का इस्तेमाल जो है ना वो बहुत केयरफुल होना चाहिए, और आपने जो किया है उससे बहुत पाकिस्तान को एक झटका पहुंचेगा और इसको रोकने की जरूरत है। ये एथनिसिटी का तो तस्करा सर आपने किया फवाद साहब, लेकिन क्या ये बात दुरुस्त है जो उनका पिविटल इल्जाम है कि वहां पर मुसल्लह अफराद मौजूद थे? उन्होंने कहा एक हमने आइडेंटिफाई भी किया है, एक प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन और एक मिलिटेंट विंग। ये तमाम मामले पे जरा रोशनी डालें प्लीज। लेकिन पहली बात तो यह है कि अगर वो लोग सवार से यहाँ पे पहुंच गए हैं और दरमियान में पुलिस और एजेंसीज और इनको पता ही नहीं चला, तो ये किसका फेलियर? ये तो उनका अपना फिर फेलियर है। और अगर वो ये इस तरह के लोग अगर आएंगे, ये तो इमरान खान के लिए ज्यादा खतरा होगा अगर मिलिटेंट जो है वो आ जाते हैं। तो ये तो फिर लाहौर की जो पुलिस है, पंजाब पुलिस है और इस्लामाबाद पुलिस है और एजेंसीज हैं, उनकी नाकामियों, उनको अपनी नाकामियों जो है वो देखनी पड़ेगी। जाहिर है कि हमको मिलिटेंट पार्टी नहीं है, ना ही हमारा कुछ इस किस्म का ताल्लुक है, ना ही हमारे ऐसा कोई है और होना भी नहीं चाहिए। और इसीलिए जो है
वो हम उस पे इसके ऊपर बड़े क्लियर है कि हम किसी तरीके से भी कोई मिलिटेंसी में चाहते हैं। हमारे कारकुन तो हमारा शहीद हुआ और जिस तरीके से इन्होंने शहीद कराया है वो आपके सामने। लेकिन सर वो उसके ऊपर भी तो आज उन्होंने कहा है कि 164 के तहत मजिस्ट्रेट को, आपने ट्वीट किया था कि पुलिस का जो पुलिस की कस्टडी का बयान है वो तो कोई भी ले सकता है, उसकी कोई अहमियत नहीं है कानूनी, लेकिन मजिस्ट्रेट को कहते हैं कि गाड़ी के ओनर ने भी अपना बयान दे दिया है और गाड़ी के ड्राइवर ने भी दे दिया है कि वाकईतन जिले शाह की जो शहादत हुई वो आप ही के किसी पार्टी के ओहदेदार की टक्कर से हुई है। वो ये आज उन्होंने क्लेम किया है आईजी साहब ने। मोना, जब बंदे ताकत में होते हैं ना उस वक्त ऐसे मजाकाखेज डिफेंसेस जो है वो लेके आते हैं और ये ताकत जाते हुए देर नहीं लगती। ये तो रेत की तरह होती है आपकी मुट्ठी में, कब निकल जाए क्या पता चलता है। तो सर अभी ये तो हाँ जी प्लीज। अभी तो वो कहते हैं ना ताकतें तुम्हारी हैं और वो सब कुछ अभी आपके पास है, लेकिन जो है वो अल्टीमेटली तो ये नहीं रहना। जब नहीं रहेगा तब आपके सामने हकायक है। तो चौधरी साहब कब फिर ये रेत कब निकल रही है मुट्ठी से? और ये जो लंदन प्लान है ये तो ऐसा मालूम होता है रेत निकल नहीं रही है, मुट्ठी की जो पकड़ है वो रेत के ऊपर और मजबूत हो गई है। और खान साहब ने आज कहा है वादा किया, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। लेकिन बात यह है कि आप जाएं और लोगों से पूछें उनके तासुरात क्या है इस हुकूमत के बारे में, वो समझते हैं क्या है इस हुकूमत को लेके। आपको खुद ही पता चल जाएगा कि अवाम के ताकत के सामने कोई नहीं ठहरता। देर हो सकती है कुछ, लेकिन ठहरता कोई नहीं। तो यानी कि ये कि आप डिनाई नहीं कर रहे कि अगर कोई इस तरह का फर्द मौजूद था जो कि मुसल्ला था, आपने कहा कि ये पुलिस का फेलियर है, लेकिन वो यही कहते हैं ना कि आपकी भी ये स्ट्रेटजी थी। जैसे मलिया हाशमी साहिबा का ट्वीट है वो लोग काफी कोट कर रहे हैं, आपने देखा। आईजी साहब को भी बाय द वे आज एक सवाल पूछा है एक रिपोर्टर ने कि वो ट्वीट किया हुआ था उन्होंने कि जी हेलीकॉप्टर भी ना लाना, उसका भी इंतजाम हो गया है। तो गोया ये कि इंप्रेशन ये है कि आपकी तरफ से भी ये स्ट्रेटजी थी कि अगर ये प्यार से मान गए तो मान गए, वरना इनके खिलाफ भी ताम जाम दंड भेद सब इस्तेमाल किया जाएगा आपकी तरफ से पुलिस के खिलाफ। तो मलिया तो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट है, उनका हमसे तो ताल्लुक नहीं है। ऐसे मोना कोई बात कर दे तो हमारा तो उससे नहीं फिर जोड़ा जा सकता ना। जी तो ये तो आप उनसे पूछे ना कि असल फेलियर तो फिर गवर्नमेंट का है कि उन्होंने मुसल्ला लोग सवात से और अफगान बॉर्डर से उठ के इधर आ गए हैं और ये कुछ नहीं कर सके। और वो सर ये भी कहते हैं कि ये तमाम लोग जो मुसल्ला और जो एक टेररिस्ट जिनकी सोच है, ये तमाम लोग खान साहब के सिंपैथाइजर्स क्यों हैं? ये लोग आए तो खान साहब के लिए ही थे ना। नहीं आए होंगे, चलो मैं एक दिन समय के लिए मान लें कि आ गए, किसका फेलियर है? वो तो बिल्कुल इनका है, लेकिन वो कहते हैं आपने बुलाए हैं। ये ना ये इम्कानाबाद है, इसलिए कि पीसीआई जो है ना वो चाहेगी कि अमन अमान से हम इलेक्शनों की तरफ बढ़े। इस वक्त फसाद डालना सिर्फ गवर्नमेंट के फायदे में, और सारा जो इशू है वो है ही ये कि फसाद के बगैर इलेक्शन मुलतवी नहीं होते, और ये सारी एफर्ट्स लोग इलेक्शन मुलतवी करेंगे। फवाद साहब ये आखिरी सवाल का जवाब प्लीज फरमा दें। खान साहब की ट्वीट भी हम नाज़रीन को दिखा रहे हैं इसी के कॉन्टेक्स्ट में कि कुल मिलाकर बात यह है कि खान साहब कहते हैं पाकिस्तान की तरक्की, मफादात और जमहूरियत के लिए मैं किसी कुर्बानी से गुरेज नहीं करूंगा। इस ज़मन में मैं किसी से भी बात करने के लिए तैयार हूं और इस जानिब मैं हर कदम उठाने के लिए भी तैयार हूं। ये खान साहब का ट्वीट है, नाज़रीन ने भी देखा है। तो आपकी जो ये दावत है इसको कोई कबूल क्यों नहीं कर रहा है? ना एस्टेब्लिशमेंट कबूल कर रही है, ना हुकूमत कबूल कर रही है, ऐसा ही है। लेकिन हमने तो अपने क्रेडेंशियल्स बता दिए ना, पहले भी कहा था, जब पहले भी कहा था पुलिस आ गई अरेस्ट करने। अब दोबारा खान साहब ने उसको रीट्रेट किया है। दैट्स ऑल कि सेनेटरी प्रिवेल्स और एस्टैब्लिशमेंट पॉलिटिशियंस बैठ के कोई रास्ता निकाले। आखिरी ये भी प्लीज बता दें कि क्या ये गिरफ्तारी होगी? खान साहब अब गिरफ्तारी दे देंगे अगर अभी भी जो एक तो गिरफ्तारी वाला वारंट नहीं मुअत्तल किया है ना सेशन जज ने? हम हाई कोर्ट के फैसला जो भी होगा, जो भी तरीका तय करेंगे, हम उसके मुताबिक। ठीक है, आप अपनी जो बॉल है वो आपने कहा है कि यू आर पुटिंग इट इन द हाई कोर्ट। राइट, थैंक्स अ लॉट फवाद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वर्जन के लिए। नाज़रीन शॉर्ट ब्रेक, वापस आएंगे। वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान हमारे साथ खुसूसी गुफ्तगू में मौजूद होंगे यहाँ स्टूडियो से। डोंट गो एनीवेयर।
जी वेलकम बैक नाजरीन। इस पूरे मामले के गिर्द जो एक और मामला पिवट हुआ है वो है वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से कि कल जब वो इमरान खान साहब के हमरा मौजूद थे तो उसके बाद ये कहा गया और ये इत्तलात मौसूल हो रही थी दिन से ही कि जीबी की जो पुलिस है वो दरअसल आमने सामने आ गई है इस्लामाबाद पुलिस के और पंजाब पुलिस के। आज जो आईजी पंजाब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि हाँ मौजूद जरूर थे अहलकार, लेकिन वो साथ साथ ये कहते हुए नजर आए कि किसी तरह का कोई आमना सामना नहीं हुआ। हाँ, लेकिन कल जब ये खबरें गर्दिश कर रही थी तो इस बयान के आने से कई पहले, यानी कि कल के ही रोज, ये तो क्लैरिफिकेशन आ जाएगी आईजी साहब की, लेकिन कल के ही रोज जो जीबी के आईजी थे उनको बरतरफ कर दिया गया। इसमें जो पॉलिटिकल बयानिया है नाजरीन, अब से कुछ देर बाद हम आपको ट्वीट भी उनकी दिखाएंगे। ख्वाजा साद रफीक और हुकूमत, वफाकी हुकूमत के जो वुज़रा हैं वो बार बार ये कह रहे हैं कि ये जो कन्फ्रंटेशन थी ये वाक़तन हो रही थी और जो इमरान खान साहब का मंसूबा था वो बहुत खतरनाक था, वो स्टेट वर्सेस स्टेट एक्चुअली कराना चाहते थे। और कल हमने बल्कि अपने प्रोग्राम के इब्तिदाइये में भी ये बात की थी कि इस चीज का खदशा रखा जा रहा है क्योंकि प्रेजेंस तो जीबी पुलिस की थी। पूरा मामला क्या था, वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान की क्या इन्वॉल्वमेंट थी, लेट अस नो फ्रॉम द जेंटलमैन हिमसेल्फ। जनाब खालिद खुर्शीद हमारे साथ यहाँ स्टूडियोज में तशरीफ फरमा है, वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान के। वेलकम सर, थैंक यू फॉर ग्रेसिंग द शो। आपकी तशरीफ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। आप बताइएगा, क्योंकि ज़ाहिर है फर्स्ट हैंड हम आपसे बहुत सारी चीजें जान पाएंगे। आप जिसे कहेंगे जो इंसिडेंट की जगह है जमान पार्क जहां ये तमाम ऑपरेशन चल रहा था, आप वहां मौजूद थे। पहले तो अपनी पुलिस के हवाले से बताइएगा, वो आपके हमरा गए, दिस बिट इज अंडरस्टैंडेबल, लेकिन ख्वाजा साद रफीक साहब कहते हैं कि किसके तहत उन्होंने पुलिस के ऊपर बंदूकें तानी, पंजाब पुलिस के मुसल्लह एहलकार कानून के तहत साबिक वजीर आजम की हिफाजत पर मामूर जीबी के हैं, पुलिस ने पंजाब और इस्लामाबाद पुलिस पर सरकारी बंदूकें किसके कहने पर तानी। तो ये पॉलिटिकल एलिगेशंस अभी भी आपकी तरफ आ रही हैं। अच्छा, ये ख्वाजा साद रफ़ीक और मरियम औरंगज़ेब का क्या एलिगेशन है कि हम जो मेरी सिक्योरिटी थी उन्होंने बंदूकें किस पे तानी थी? पुलिस इस्लामाबाद पुलिस पे और पंजाब पुलिस पे, जो दरअसल वहाँ खान साहब को अरेस्ट करने आए थे। तो वहाँ का जो कंट्रोल है वो पंजाब पुलिस के पास, और पंजाब पुलिस के आईजी ने क्या जवाब दिया? उन्होंने कहा है कि मौजूद जरूर थे लेकिन कोई कन्फ्रंटेशन नहीं हुई है। यही मैं आपसे अर्ज कर रही हूँ कि कॉन्फ्लिक्ट है। नहीं, कॉन्फ्लिक्ट कोई नहीं ना। या कॉन्फ्लिक्ट उस सूरत में हो सकता है कि ये रूहानी तौर पे अगर उधर मौजूद होते या कोई और उनकी प्रेजेंस थी या इनको डायरेक्ट कोई अल्लाह पाक से वही आती है, तब बात है। घर में बैठे बैठे अचानक को बंदा सोच के कि मैं आज ये जवाब दूंगा या मैं ये एलिगेशन लगा दूंगा और सनसनी फैलाऊंगा, तो उसका तो मेरे पास कोई हल नहीं है। जब इनकी अपनी मातहत पुलिस जो इनके कहने पे गलत एफआईआर भी करती है, सही एफआईआर भी करती है, क्योंकि कई चीजें मैंने देखी हैं अभी, वो खुद कह रही है कि कोई कन्फ्रंटेशन नहीं है और ये सीएम की सिक्योरिटी थी, तो उसके बाद डिस्कशन खत्म है। अब ये डिस्कशन है कि इन्होंने इतनी गलत और खतरनाक ये इल्जामात क्यों लगाए और इस दो इल्जाम पे सूबों उन्होंने को बरतरफ भी कर दिया है आपके आईजी अच्छा, ये मैं आईजी साहब के हवाले से बताऊंगा कि बरतरफ नहीं किया, उनको पोस्ट किया, पोस्ट आउट किया, और हम बिल्कुल इसको कबूल नहीं कर रहे थे। लेकिन वो जो हमारे आईजी साहब हैं उनके बारे में मैं बताऊंगा कि मैंने तो अपनी लाइफ में इन जैसा प्रोफेशनल नहीं देखा। आज भी मैं एक जगह पे बात कर रहा था कि सिफत गयूर साहब हमारे एक पुलिस ऑफिसर थे, अल्लाह उनको जन्नत नसीब फरमाए, बहुत आला और बहुत फेमस पुलिस सर्विस में, और लोग उनको अभी भी पुलिस सर्विस में अपना गुरु, अपना उस्ताद मानते हैं। और अगर इस वक्त कोई ऑफिसर उनके बराबर है या उससे प्रोफेशनली स्किल्स में उससे आगे है, आगे नहीं तो अगर बराबरी पर है, तो वो वजीर सईद है, एक्सेप्शनल ऑफिसर है और वो वफाक का नुमाइंदा है। बिल्कुल। इन्होंने गलत इल्जामात गिलगित बल्तिस्तान पुलिस पर, और वो गिलगित बल्तिस्तान पुलिस नहीं, वो चीफ मिनिस्टर की सिक्योरिटी थी, जो आईजी के नीचे नहीं है, जो चीफ मिनिस्टर के साथ है, जो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, जो मैंने जहां मूव करना वो मेरे साथ और वो उस आएगी। वक्त कहाँ तैनात थे जब आप तैनात खान साहब नहीं के है, साथ? मैं जिस जगह पे जाऊंगा वो आपके साथ मेरे थे, साथ वो यानी कि अंदर थे प्रेमिसेस के? नहीं, प्रेमिसेस के अंदर थे, लेकिन उसके बाद हमने उनको भी साइड कर दिया। अच्छा। मतलब हमने नहीं किया था, पंजाब पुलिस को बहुत ज्यादा मसला था और हमारे आईजी के ऊपर ये बड़ा प्रेशर डाल रहे थे, तो उसको भी हमने दूर कर दिया। हालांकि ये दूर से मुराद ये कि आपने वो बिल्कुल इन पंजाब पुलिस के साथ ही रहे और बाहर रहे। ठीक, अब जिस वक्त मैंने सुबह मूव करना था, निकलना था, लाजमी बात है, आप कभी वो 4000 रेंजर्स को भेज रहे हैं, कभी 5000 पुलिस को भेज रहे हैं, शेलिंग इतनी कर रहे हैं, पथराव हो रहा है,
تو میں نے موو ہونا ہے تو میں نے اپنی پروٹیکشن میں موو ہونا ہے. کریکٹ تو صبح جس وقت ہم نے پہلے ان کو کال کی روٹ کلیئر کرنے کی, انہوں نے پہلے کلیئر کر دیا. میری سیکورٹی میرے پاس آئی اور جب اندر آئی مجھے لینے کے لیے تو اس وقت دوبارہ ان کی کال آئی کہ آپ کی گاڑیاں ہم ادھر نہیں منگوا سکتے. تو اس ٹائم فریم میں وہ اندر میرے پاس رہے اگلے دن صبح, اور وہ اس وقت تک رہے جب تک پنجاب پولیس نے روٹ کلیئر نہیں کیا. جو ہی پنجاب پولیس نے روٹ کلیئر کیا, رات کا قیام تو آپ نے نہیں کیا ہے, یعنی رات کو میں اکیلا تھا زمان پارک میں, میرے ساتھ میری پولیس آپ فورس کی نہیں پولیس فورس نہیں تھی, ٹھیک ہے, نہیں تھی. ان کو بھیج دیا گیا. ان کو بہت زیادہ وہ تھی, پرابلم تھی. تو یہ, اور میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ وہ سائٹ پہ تھے, ورنہ انہوں نے اور پتہ نہیں کیا کیا الزامات لگانے تھے. مجھے اگر اجازت دیں ایک اور الزام کا ایک اضافہ ہی ہے اس میں, وہ ٹویٹ ایگزیکٹلی دکھائیے گا, ناظرین کو بھی ہم دکھائیں. خواجہ سعد رفیقی, جی آرٹیکل 6 والی, آرٹیکل 6 میں یہی, تاکہ ناظرین کو بھی پتہ چلے کہ ہم کس کانٹیکسٹ میں گفتگو کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی ٹویٹ میں یہ لکھا گیا ہے, پہلی لائن تو میں نے پڑھ کے میں نے عرض کی ہے چیف منسٹر صاحب سے, لیکن اگلی لائن میں وہ یہ لکھتے ہیں جی بی کے خلاف مسلح بغاوت کرنے اور آئی جی جی بی اور سابقہ آئی جی, سابقہ وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ ریاست میں ریاست بنانے کے سنگین جرم کے خلاف قانونی ایکشن لازم ہے. یہ ٹویٹ ناظرین بھی دیکھ سکتے ہیں. اس کا جواب فرمائیے. یہ ریاست کے اندر ریاست بنانے کا سنگین الزام ہے. یہ مسئلہ تو کلیئر ہو گیا ہے جی کی اپنے اعتراف کے بعد. اب رہا غلط الزامات کا, جھوٹے اور سنگین الزامات کا. جی بھی گورنمنٹ کی بدنامی, پولیس کی بدنامی, اور ایک ہمارے پہ سیریس ایلیگیشن کہ میری سیکیورٹی نے ویپن استعمال کیا. میری سیکیورٹی نے یہ کیا کہتے ہیں, بندوقیں استعمال نہیں کیے, نہیں, آپ مریم اورنگزیب کی بات سنیں, انہوں نے اس کا سر پھاڑے, حملہ آور ہوئے. اب میری سیکیورٹی کے پاس تو ان کی اپنا مطلب ان کی ایمونیشن ہے, باقی ڈنڈے اور بیلچے یا کلاڑیاں تو ہے نہیں. تو انہوں نے سر کیسے پھاڑے ہوگے, حملہ کس چیز سے کیا چیف ہوگا؟ منسٹر صاحب, اگر کوئی انکوائری ہوتی ہے اس حوالے سے, آپ اس کو ویلکم کریں گے یا نہیں؟ دیکھیں انکوائری کیا, جی بھی پولیس کیری نہیں ہوا, پنجاب پولیس کیری نہیں ہوا, معاملہ یہی ختم ہے آپ کے ویو. یہ تو معاملہ ہے ہی نہیں نا. معاملہ یہ ہے کہ کچھ سیاسی لوگوں کو بہت زیادہ تکلیف ہے. یہ وہی تکلیف ہے جس کی بنیاد پہ انہوں نے 80 پرچے کر دیے. یہ وہی تکلیف ہے جس کی وجہ سے اس ملک کا یہ لوگ تقریباً بیڑا غرق کرنے کے قریب لے کے آئے ہوئے. تو یہ میں اب ان کو آپ کے پروگرام سے بتاؤں گا, میں 2-3 دفعہ بتاؤں کہ ان کی تکلیف اب ہم ٹھیک کریں گے. یہ جنہوں نے غلط الزامات لگائے, یہ ان کو جی بی پولیس ہی ٹھیک کرے گی, اور یہ قانونی چارہ جوئی ہم ان کے خلاف کریں گے. یہ آرٹیکل 6 کی کارروائی کی جو ڈیمانڈ کر رہے تھے, ان کو آرٹیکل 6 کی کارروائی ملے گی. جو کوئی اور کارروائی کی ڈیمانڈ کرا اس کو وہ کارروائی یہ ملے تو گی. آپ نے بڑے اہم اور معنی خیز بات کی ہے. آپ نے کہا ان کو جی بی پولیس ہی ٹھیک کرے گی. ایگزیکٹلی آپ کے ذہن میں کیا ہے, اس کو تھوڑا الیبوریٹ کیجئے. قانونی چارہ جوئی تو ہم کریں گے. ہمارے صوبے کو بدنام کیا گیا اور ایک غلط افواہ پھیلائی گئی ہے. اب ان کو آنا پڑے گا, ان کو اس کی کلیریفیکیشن کرنی پڑے گی, کیونکہ خالی انہوں نے ایک اپنی جگہ پہ بیٹھ, ٹویٹر ہر جگہ پر ہے, ٹی وی ہر جگہ پر ہے, ہمیں دکھ ہوا, ہماری جی بی پولیس کو دکھ ہوا, اور پھر ان کے غلط الزامات کے بعد ایک پروفیشنل آفیسر جس کے ساتھ ہم پولیس کا بڑا ریفارم کا کام کر رہے تھے, ایکسپشنل مطلب یہ اتنے نالائق ہیں, یہ اپنے ہی آفیسرز کو, مطلب ان کی وجہ سے جو پروفیشنل لوگ ہیں وہ تباہ ہو رہے ہیں. چیف سیکرٹری کو یہ مطلب شکایتیں لگا کے نیچے ان کے جو چمچے بیٹھے ہوئے, کبھی وہ بدنام کر رہے ہوتے ہیں. محی الدین وانی صاحب کو, پہلے پریس سیکرٹری بھی رہے نواز شریف صاحب کے, کیا ان کو کیا انوالو کیا گیا اس میں؟ نہیں, اس پہ نہیں, ہر معاملے پہ. ان کی تو پتہ نہیں جینز میں یہ چیز ہے کہ یا تو ہماری ہاں میں ہاں ملا ہے, نہ ملا, ورنہ تو ان کے اوپر کیا پریشر آتا ہے اس حوالے سے؟ مطلب ہم جو کہیں وہ مانیں. اب آپ کو کیونکہ شہباز شریف نے بھیجا, یعنی آپ کو بائی پاس کریں اور ان کو رپورٹ کریں. گورنمنٹ ان کی ہو, مطلب لوگوں کے الیکٹڈ نمائندے اسمبلی سے, گلگت بلتستان اسمبلی سے جو گورنمنٹ الیکٹ ہوئی ہے, اس کو بائی پاس کیا جائے. ہماری مرضی کی ٹرانسفر پوسٹنگز ہوں, ہماری مرضی کے کام ہو, ہمارے احکامات چلیں. اور آپ بطور وزیر اعلیٰ آپ سیٹسفائیڈ ہیں ان سے؟ آپ کو کوئی مسئلہ دیکھیں آپ کے چیف سیکرٹری سے؟ میرے پاس انہوں نے تو نہیں کوئی ایسا حکم مانا ہے آپ کے ویو میں؟ نہیں, اچھے لوگ ہیں, پروفیشنل لوگ ہیں. چیز یہ ہے کہ مجھے اگر کوئی پرابلم ہوگا تو میں وانی صاحب سے ہی کمیونیکیٹ کروں گا. کریکٹ. اب انسان کوئی بھی ایشو ہوتا ہے کمیونیکیشن کے ذریعے حل کر سکتا ہے. صحیح. اب انہوں نے اس خبر کو پہلے جھوٹی خبر بنائی, پھر اس کے بعد
ایک اس کو کیا کہتے ہیں بدنام کرنے کی کوشش کی گئی ہمارے آئی جی کو اور اس کو اس کی سزا دی گئی. ٹھیک ہے, تو یہ کوئی Post out کر دیا. ٹھیک ہے. معاملہ نہیں ہے. یہاں پر 6-7 ہزار جوان ہیں, پولیس جو جی بی کا فخر ہے, اور انہوں نے جی بی کو انتہائی, میں سمجھتا ہوں انہوں نے جی بی کے اوپر حملہ کیا. آج آپ نے کوئی ایسی بات بھی کی ہے, آپ نے آج بڑی بھرپور پریس کانفرنس کی ہے, اور آپ نے یہ بھی میں سن رہی تھی اس میں کہا ہے کہ آپ کو کوئی بجٹ کے بھی پرابلمز آئے ہیں اور وہ بھی آپ ٹیک اپ کریں گے. جی بالکل یہ کیا معاملہ ہے, تھوڑا اس کے اوپر روشنی ڈالیے گا, اور آپ کیسے اس کو ٹیک اپ کریں گے؟ آپ کوئی بات چیت کریں گے وزیر اعظم سے؟ لیکن ہم نے تو بات چیت کی ہوئی ہے, ہم شاید آخری دفعہ بات چیت کریں گے, نہیں تو کوئی لیگل ایکشن لیں گے. کچھ اچھا, لیگل ایکشن بھی لے سکتے ہیں؟ مطلب کہیں نہ کہیں تو ہم جائیں گے نا, کریکٹ. کہیں نہ کہیں یا سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے, کیونکہ یہ ایک اسپیشل ایریا ہے, جناب یہی کر رہے ہیں, آپ اسی کے اوپر بتا دیں کہ مطلب باقی صوبوں کے ساتھ کس طرح ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے, جی بی کے ساتھ کیسی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے, یا انہی کے پاس جائیں گے. لیکن کچھ نہ کچھ تو کریں گے. جب ایک مطلب ایک پاگلوں کا گروپ جو اوپر آیا ہوا ہے وفاق میں بالکل کہوں گا یہ پاگل ہیں, یہ بالکل تلے ہوئے ہیں کہ گلگت بلتستان میں اندر کیوس ہو. پہلے عدم اعتماد کی کوششیں کرتے رہے, وہ ناکام آپ رہے کے خلاف. جی, ایک سال سے. کئی چیزیں ٹھیک ہے, سنی. اب مجھے یہ بتائیں کہ گلگت بلتستان جتنا حساس علاقہ ہے, وہاں پہ ان کو ضرورت کیا ہے؟ مطلب وہاں پہ اگر کوئی انسٹیبل گورنمنٹ بھی ہے تو بے شک اس کی اپنی پارٹی کی بھی نہ ہو. گلگت بلتستان کے مخصوص حالات کو مد نظر رکھ کے اس انسٹیبل گورنمنٹ کو بھی سٹیبل کرنا وفاقی حکومت کا فرض ہے, نہ کہ ایک سٹیبل گورنمنٹ کو انسٹیبل کرنے کی مجھے کوشش تو کرنا. بلکہ یاد ہے کہ جس الیکشن کے نتیجے میں آپ کی گورنمنٹ آئی تھی اقتدار میں جی بی میں, اس کے اوپر بھی کہا گیا تھا کہ وہ بھی تمام چیزیں رکت تھیں, اور آپ کو یاد ہوگا مریم نواز اور بلاول بھٹو صاحب, یہ دو خاص یہ لیڈرز تھے جنہوں نے بہت بھرپور کیمپین کی تھی. ہاں جی, پنجاب کے ضمنی الیکشن بھی ریگ تھے, اس کے بعد جتنے پاکستان میں ضمنی الیکشن ہوئے وہ بھی ریگ تھے, جی بی کا الیکشن بھی ریگ تھا. یہ جیتیں تو ٹھیک ہے, ہاریں تو ریگ تھا. یہ ہوا تو بائی دا وے ظاہر ہے خان صاحب کے دور حکومت میں تھا نا, وفاق میں تو خان صاحب تھے وزیر اعظم. یہ جو ریگ کا جس نے نعرہ لگایا تھا, ہمارے ادھر پی ایم ایل این کے ایک ہیں, تو انہوں نے جب یہ الزام لگایا تو ہم نے اس کے جواب, مجھ سے کسی نے پوچھا تو میں نے بتایا کہ ان کے کیونکہ جی بھی بڑا چھوٹا علاقہ ہے, جب ہماری کیلکولیشن تھی تو ہم نے جو اپنی اسسمنٹ پیپرز بنائے تھے اس میں ہم نے کہا تھا ان کی 2 سیٹوں پہ یہ مقابلے میں بیٹھے, اس کے علاوہ یہ کہیں سے بھی نہیں جیتے ہوئے, اور وہ 2 مقابلے میں ہم نے ان کی سیٹیں کنفرم نہیں کی ہوئی تھی, مطلب ہمارے آپ کا ایک اسیسمنٹ تھا جو اس میں یہ دونوں کے دونوں جیتے ہیں. صحیح. باقی 90% سیٹوں میں تیسرے اور چوتھے نمبر پہ خود جو موصوف ان کے جو ادھر صدر ہیں وہ خود تیسرے نمبر پہ 2-2.5 ہزار پتہ نہیں کتنے ووٹ لیے ہیں. اب ریگ کا وہ الزام لگائے جو کم سے کم تھوڑا بہت تو مقابلے میں آیا, جو دوسرے نمبر پہ آیا. صحیح. اچھا, ایک اور سوال ہے وزیر اعلیٰ, یہ اس میں ظاہر ہے یہ بھی ایک ریولیشن ہی ہے, اور عامر میر صاحب نے آج ہی یہ بات کی ہے. آپ سے یہ بات اس لیے ہم پوچھ سکتے ہیں کیونکہ آپ وہاں پر فزیکلی تھے, آپ ہمیں بہتر بتا سکتے ہیں, اور وہ کافی سنگین بات ہے. اس کے اوپر پروونشل ڈسکریمنیشن کی بھی تنقید جو ہے وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ پہ آ رہی ہے. تو سنیے گا انہوں نے ایگزیکٹلی کیا کہا ہے, اور آپ ہمیں ذرا اپنا اوپینین بتائیے گا, آپ نے کوئی ایسی چیز دیکھی یا نہیں دیکھی. عامر میر صاحب جو کیئر ٹیکر وزیر اطلاعات ہیں پنجاب کے. یہاں پر انفارمیشن ایسی بھی ہے, ان لوگوں کے علاوہ کے پی سے بھی لوگ ہیں, اور دے آر ملیٹنٹس. ایک بندے کا نام بھی ہمارے پاس آیا ہے جو کہ تحریک نفاذ شریعت محمدی سے جس کا تعلق ہے, مولانا صوفی محمد مرحوم کا وہ رائٹ ہینڈ مین تھا, 8 سال قید کاٹ کے آیا, اور کے پی کے جو چیف منسٹر ہیں انہوں نے ان کو انڈکٹ کیا ہے. جی سر, یہ ہے کہ پیٹرول بم لانچ کیے گئے, پھر اب یہ تازہ ترین جو ایک انہوں نے کہا ہے کہ ایک بندہ بھی ہم نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے, جتنی جو بھی تشدد ہوا وہ دراصل کارکنان کی طرف سے ہوا. تو یہ خان صاحب یہ تمام ریزسٹنس صرف مطلب گرفتاری نہ دینے کے لیے کر رہے تھے, اور اگر وہ اپنی گرفتاری دے دیتے اور یہ سب نہ کرتے, کیونکہ یہ تو واقعی یہ بات تو ہے اگر ہم اس بیان کے حساب سے چلیں کہ انہوں نے پولیس کو, اسٹیٹ مشینری کو کنفرنٹ کیا. دیکھیں, عامر میر صاحب کے بھائی جو حامد میر صاحب ہیں انہوں نے بھی کل باتیں کی ہیں جی بی پولیس کے حوالے سے, اور بڑے کنفرم طریقے سے انہوں نے نیوز پہ یہ سٹیٹمنٹس دی. ان کو جب یہ گورنمنٹ اور ریاستی اداروں کے اوپر جب بات کریں تو یہ سوچ سمجھ کے بات کریں, حقائق کی بنیاد پہ بات کریں. جہاں تک یہ کیئر ٹیکر منسٹر کی بات ہے,
یہ جو کل عدم تنظیمیں ہیں ان کے، یہ انٹیریئر منسٹر رانا ثناء اللہ کا ماضی کیا رہا ہے، ادھر سے سٹارٹ ہو جاتے ہیں. میں اس پہ ڈیفینڈ نہیں کروں، جو کل عدم تنظیم کا ہے بند کریں اگر کسی نے غلط کیا. کوئی تھا اس طرح کا زمان پارک میں خان صاحب کی رہائش گاہ پر جن کے پاس جو اسلحے سے لیس تھے؟ نہیں دیکھیں، خان صاحب نے اول تو کسی کو بلایا نہیں، ٹھیک ہے، کسی ورکر کارکن کو نہیں بلایا. بلایا تو تھا نا سر، ہیش ٹیگ زمان پارک پہنچو، وہ پی ٹی آئی کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے سب لگا رہے تھے. وہ پارٹی کا تھا، خان صاحب نے نہیں بلایا. خان صاحب نہیں، خان صاحب کا جو میسج ہوتا ہے جب بھی چلتا ہے، خان صاحب کا اسپیشل میسج چلتا ہے کہ کارکنان زمان پارک میں آ جائیں. عمران خان صاحب کا اپنا پرسنل ہینڈل سے آئے گا، یا اگر پی ٹی آئی کی طرف سے چلتا ہے تو وہ آئے گا پی ٹی آئی کے پی ٹی آفیشیل. آئی آفیشیل پیج پہ. اگر خان صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے تو وہ خان صاحب کی اسٹیٹمنٹ باقاعدہ بتائی جائے گی کہ یہ خان صاحب کی طرف سے احکامات ہیں. ٹرینڈز کارکن بھی چلا سکتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں جو لیڈران ہیں، قائدین ہیں، وہ بھی چلا سکتے ہیں. خان صاحب تو میں جب اندر تھا میں نے دیکھا انہوں نے وہ مجھے 3 دفعہ ہنس کے کہا کہ میں نے بیگ پیک کیا ہوا، یہ میری بات نہیں مان رہے. اچھا. اور 1-2 دفعہ کہا کہ دیکھو، لیکن کارکنان جو آنیسٹلی جو وہ سارے اتنے جو سمجھ رہے تھے وہ یہ تھے کہ خان صاحب کو اگر گرفتار کیا گیا تو پھر خان صاحب کو شدید سیکیورٹی تھریٹ ہے، کیونکہ گرفتار وہیں کرنا آج بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ قتل کرنے کے لیے گرفتار وہیں کرنا چاہ رہے ہیں جن کے اوپر الزامات ہیں. ٹھیک ہے نا، یہ بڑی سیریس بات. تو کارکنان جو ہیں وہ کسی صورت میں اس چیز کے اوپر ایگری نہیں تھے. اب دوسری بات کہ خان صاحب یہ والی بات جو ہے نا، ویسے خان صاحب نے بلایا نہیں تھا، بلایا اور انہوں نہیں تھا. نہیں لیکن نہیں بلایا تھا. خان صاحب نے اگر بلایا ہو تو یہ میں آپ کو ہیش ٹیگ زمان پارک پہنچو ٹاپ ٹرینڈ ہے اور پی ٹی آئی کا آفیشیل پیج چلاتا ہے. پی ٹی آئی ایک فواد چودھری صاحب بھی اس میں ظاہر شریک دیکھیں، ہیں. فواد چودھری صاحب نے بلایا ہوگا، شاہ محمود قریشی صاحب نے بلایا ہوگا، اسد عمر صاحب، میں سب نے اس اگر کو میں پارٹی سے ہوں میں نے بلایا ہوگا، کسی اور انہوں نے نہیں بولا. آپ نے کہا ان سے خان صاحب کو منسوب نہیں کر سکتے. آنیسٹلی بتا دیں جی کہ ضرور. اگر عمران خان کال دے ہاں تو آپ آج کال دے ابھی زمان پارک میں، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ زمان پارک میں کتنے لوگ جمع ہوں گے؟ تو اسی لیے تو جمع ہوئے نہیں، بہت لوگ تھے، نہیں، اس میں تو نہیں، کوئی شک و شبہ نہیں ہے. نہیں ہم مانتے ہیں کہ بہت لوگ تھے. آپ مجھے بتائیں جب خان صاحب ریلی پہ نکلے تھے جی کتنا اینڈ کی طرف کتنا مجموعہ تھا؟ جس وقت آخر ہوا داتا صاحب کی طرف گئے یا ریلوے اسٹیشن سے گزرے تو آپ نے اگر وہ ریلی آپ نے اس کو ہم نے follow ساری کیا، ریلیز اوبویسلی ان تو کی کتنے لوگ تھے؟ بہت لوگ تھے، بہت اور لوگ تھے. اس میں بھی بہت لوگ تھے. اس میں 5,000 ہوں گے، 10,000 ہوں گے، لیکن خان صاحب جس وقت بلاتے تو یہ رش اور ہو جاتا. ٹھیک. دوسری چیز یہ ہے کہ کون آتا ہے کون نہیں آتا یہ خان صاحب کو نہیں پتا، لیکن جس نے یہ کی ہے نا، میں کہہ سکتا ہوں اس نے انتہائی بکواس کی ہے اور بحیثیت سیاسی کارکن کے میں کہوں گا بڑی بغیرتی کی ہے جو یہ الزامات لگا رہے ہیں کہ کوئی بھی پولیٹیکل موومنٹ جو آپ کو پسند نہیں ہے اس کو آپ خان صاحب کے اوپر آج 80 مقدمات ہیں. کیا خان صاحب نے کسی کا قتل کیا؟ قتل کے مقدمات ہیں. خان صاحب کیا دہشت گرد ہیں؟ دہشت گردی کے مقدمات ہیں. خان صاحب کیا غدار ہیں؟ بغاوت کی ہوئی ہے. بغاوت کے تو ٹھیک ہے نا، کافی. اب تو سنیں نا، تو یہی چیز ہے کہ 80 لیکن سر مقدمات. گورنمنٹ کہتے ہیں کہ اس کا کوئی بھی تعلق حکومت سے نہیں ہے. یہ تمام تر جو ہیں یہ مقدمات یہ عام شہریوں نے بنائے ہیں، حکومت نے ان کے اوپر کوئی پرچہ نہیں کاٹا. اچھا مجھے یہ بتائیں، یہ عام اور نہ ان کی گرفتاری کا کوئی حکومت سے تعلق ہے. وہ کہتے ہیں ہم تو عدالت کے یہ عام حکم شہری کے اوپر عمل کرا رہے ہیں. تربت میں نکل آتے ہیں. یہ تربت میں کب سے پیدا ہوتے ہیں؟ جو میری انفارمیشن ہے جی کہ سب سے زیادہ سب نیشنلزم یا جو ہمیں پرابلم ہے پولیٹیکلی سیکیورٹی کے لحاظ سے وہ تو یہ علاقے ہیں جہاں پہ لوگ ہر قسم کی ریزرویشن، ادارے سے بھی ریزرویشن ہوں گی، ان کو وفاق سے بھی ریزرویشن ہوگی، اپنی صوبائی حکومت سے ریزرویشن ہوگی. تو ادھر ان کی ناموس پہ تربت سے بندے کہاں سے نکل آتے ہیں؟ مخصوص بندے. یہ دیکھیں، آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے، یہ ایف آئی آر پرائیویٹ بندے. اور عمران خان درخواست دے، اس کی پرائیویٹ درخواست پہ ایف آئی آر نہیں ہوگی، ایک عام بندے کے اوپر درخواست ہوگی. وہ جو نوید جس نے قتل کیا اس کو اپنے قتل نہیں کیا، قتل کی کوشش کی، حملہ کیا اقدام قتل جس نے کیا، وہ اس کے جگہ سے اس کو پرمیشن ہے ویڈیو لنک کا. لیکن سر وہ جیل میں ہے، یہ فرق ہے. کس میں؟ وہ جیل میں ہے نا، جیل کے اندر سے اس کو ویڈیو لنک دیا جا رہا ہے. خان صاحب تو جیل میں نہیں ہے. نہیں بات سنیں، جیل کے اندر ہے نا، جیل کے اندر سے کتنے قیدی کورٹ میں جاتے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں. ہاں جاتے ہیں، یہ بات تو ہے. کتنے جی جاتے جی. ہیں؟ تو سیکیورٹی
اور کچھ کو جیل کے اندر آ کے سنا جاتا ہوگا. سیکورٹی رسک ہو گیا تو نا. کیا عمران خان کو سیکورٹی رسک نہیں؟ میں آپ کو وفاق کے لیٹرز بھیج دیتا ہوں. تو یہ جس نے پولیٹیکل کارکن کو جو دبانے کی کوشش کی جائے، یہ ہراسمنٹ ہے. یہ 80 مقدمات یہ ہراسمنٹ ہے. جو سیکورٹی ہے، ایک شخص کو اتنا خطرہ ہے، یہ نکالا اس کو سیکورٹی وڈرا کی جا رہی ہے، یہ ہراسمنٹ ہے. آپ کسی پولیٹیکل پارٹی کی پولیٹیکل موومنٹ کو اس طریقے سے اس ہتھ کنڈوں کے ساتھ دبانے کی کوشش کریں گے، یہ ہراسمنٹ ہے. آپ کہیں گے کہ یہ قتل عمران خان نے کیا ہے اور اگلے دن آ کے کہیں نہیں جناب یہ گاڑی کا ٹکر ہے، اور پہلے دن پرچہ کریں اور اگلے دن آپ پورا بیان بدلیں اور اس کے اوپر شرمندہ بھی نہ ہو، پرچے بھی اسی طرح رہیں. یہ ہراسمنٹ ہے. یہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، یہ اس ہراسمنٹ کا پورا حصہ ہے. اور آپ کہتے ہیں وفاق سے ملی ہوئی ہے، یہ دونوں مل کے وفاق سے harassment نہیں کریں. ملی ہوئی ہے، یہ پی ٹی آئی کو کرش کرنے کے لیے وفاق سے نہیں ملی ہوئی؟ یہ جو نہیں اوور آل میں کہہ رہا ہوں نا، یہ جو پورا کرش کرنے کے لیے پی ٹی آئی کو یہ جو گیم پلان بن رہا ہے، جی. یہ سب ان کے کریکٹرز ہیں. کس نے بنایا ہے؟ یہ جی دیکھیں، جو پی ڈی ایم کی جماعت ہے، ہاں. پی ڈی ایم کی جماعت ہے، وہ جس وقت اکٹھی ہو کے آئی، انہوں نے جو یہ کیا کہتے ہیں، جب کیئر ٹیکر یہاں پہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے استعفیٰ دے دیا، تو اس وقت کوئی ایک بندہ ان کا پیپلز پارٹی کا آتا تھا، کوئی بندہ پی ایم ایل این کا تھا. یہ اب جو ہیں انفارمیشن منسٹر ہیں، یہ کس پارٹی سے کینڈیڈیٹ رہے ہیں؟ پیپلز پارٹی سے کینڈیڈیٹ رہے ہیں. کیا آنیسٹلی آپ بلیو کر سکتی ہیں کہ یہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرائے گا؟ یہ اور ان سے سوال کیا گیا کہ جناب آپ یہ ریلی کیوں رہے؟ یہ پی ٹی آئی والوں کو آپ ریلی، وہ کہتے ہیں پی ایس ایل تھا نا، آپ نے بلکہ آج آپ کو لاہور ہائی کورٹ نے بھی روک دیا ہے، وہ جو مینار پاکستان کی اوپر آپ نکال رہے ہیں جلسہ. ایک سٹیٹمنٹ ہوتی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ یہ جناب پی ایس ایل اس لیے نہیں دیا، لیکن ایک سٹیٹمنٹ ہوتی ہے یہ پی ٹی آئی والے ان کو ہم اجازت دیں گے، آپ نہیں جانتے ان کو، ہم ان کو سیدھا کریں گے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے لیے، جس کا صرف ایک ہی کام ہے، جس کا ایک ہی صرف کام ہے کہ انہوں نے الیکشنز کرانے، اور جو ایک کام یہ نہیں کر رہے ہیں وہ الیکشن نہیں کرانا چاہ رہے ہیں، اور باقی صرف اور صرف جس کو رگڑنا ہے، جس پارٹی کو دبانا ہے، وہ پی ٹی آئی ہے. ان ہتھ کنڈوں سے پولیٹیکل موومنٹ کمزور نہیں ہوتی، یہ بڑھتی ہے. اوبویسلی آپ کا ایک اپنا بھی ویو ہے اور آپ پارٹی سے بھی آپ کا اوبویسلی بڑا گہرا تعلق، لیکن یہ کہ خان صاحب کو بہت لوگ یہ بھی تو کہتے تھے نا کہ آپ کے پی پنجاب اسمبلیز ڈیزالو نہ کریں. اگر وہ ڈیزالو نہ ہوئی ہوتی تو جن کا آپ کا جو کل ملا کے جو ملا ہے، ہم نے ڈیزالو کی اس لیے قتل کے مقدمات بنائے جائیں. جی بی اور اے جے کے میں رہ گئے. نہیں، آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ قتل کے مقدمات اسے جسٹیفائی ہوتے ہیں، آئی ایم اونلی سیئنگ کہ آپ کی اپنی جو پریزنس ہے وہ بہتر ہوتی ہے نا. آپ تو ان کے اوپر تانا مارتے تھے 26 کلومیٹر کے وزیر اعظم. ایک اور رخ بھی ہے نا، ایک اور رخ بھی ہے اس میں. یہ جس طریقے سے ایک تو انہوں نے معاشی طور پہ ملک کا بیڑا غرق کر دیا، اور اب صوبے کو صوبوں سے لڑا رہے ہیں، یہ بڑی خطرناک بات ہے. یہ کے پی سے دہشت گردوں کی، آپ کو پتا ہے پی ٹی آئی ایک پاکستان کی مقبول ترین جماعت ہے. آپ کے سارے سرویز کہہ رہے ہیں، کراچی میں آپ کا یہ کیا کہتے ہیں، کے پی میں، پنجاب میں. یہ خوفزدہ کیوں؟ یہ الیکشن نہیں کرا رہے. الیکشن کیوں نہیں کرا رہے کہ الیکشن کرائے تو یہ ہاریں گے. ان کو پتا ہے پی ٹی آئی تاریخ میں کوئی ایک پارٹی اتنی پاپولیرٹی پہ نہیں جا سکتی جو پی ٹی آئی جا چکی ہوئی ہے. اب کے پی میں بہت زیادہ پاپولر ہے، تو یہ کہتے ہیں کے پی سے دہشت گرد ہیں، یعنی کہ کے پی سے پنجاب میں بیٹھ پاپولیرٹی کو ڈینٹ کرنے کے لیے انہوں نے یہ کے پی والی بات بولی ہے. یہ صوبائی نفرتیں پھیلا رہے ہیں. اچھا آپ کا نہیں دیکھیں، انہوں نے ابھی گلگت بلتستان پہ حملہ کیا، جھوٹا نکلا. اب انہوں نے کے پی پہ، کے پی اور پٹھان، یہ صوبائیت اور لسانیت پہ اٹیک کیا ہے، حملہ کیا. اچھا، اور اس کے اوپر لیکن خالد صاحب آپ سے ایک عرض ہے، آپ نے ابھی تک یہ ڈینائی نہیں کیا کہ وہاں پر مسلح افراد تھے. آپ نہیں، ابھی سنیں میری بات سنیں، اس کے اوپر آپ نے کہا کہ اگر آئے تو خود آئے تھے. میری بات سنیں. جی دیکھیں، پلیز. فوٹیجز آئیں ان کی فائرنگ کی، رینجرز کی، اور یہ کیا کہتے ہیں پولیس کی، آپ نے دیکھی ہوگی، ہم لوگوں نے پیجز سے شیئر کی. رینجرز نے رینجرز کی وہ فوٹیج تھی، پولیس نے تو آج یہی کہا ہے کہ ہم تو ہتھیار لے کے گئے نہیں تھے. شیلنگ کرتے رہے ہیں، پولیس نے شیلنگ کی ہے، رینجرز نے شیلنگ کی ہے، اسٹریٹ فائرز کیے گئے ہیں. اور یہ سامنے سے کہیں کہ بھائی دیکھیں، ایک یاد رکھیں کہ جب بلاتی ہے نا حکومت، بلاتی ہے، رینجرز کو بلائے گی حکومت، بلائے گی. اور رینجرز ایک پروفیشنل فورس ہے، آپ اس کو باقاعدہ ایک ایس او پی، ان کا ایک آپ ان کو پاورز دیتے ہیں کہ یہ کیا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ ان کو فائرنگ کا نہیں کہیں گے، وہ کبھی فائرنگ کا نہیں، وہ فائر نہیں کریں گے. لیکن جب آپ ان کو پرمیشن دیں گے تو پھر فائر کریں گے. تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ صوبائی حکومت اجازت نہ دے رینجرز کمز انڈر obviously the armed forces. نہیں دیکھیں، انٹیریئر منسٹری کے انڈر آتی ہے، لیکن کسی بھی صوبے میں جب جاتی ہیں،
सुबह डिमांड करता है वो ऑन हाँ, रिक्वेस्ट। उनको बुलाना और उनको नहीं, डिमांड करते हैं, उनको लेकिन बुलाते हैं, जी, उनको जी। बुलाते हैं। अब PG आप रेंजर्स देखिए के हमारे अंडर पास आते भी हैं और- रेंजर्स है ना, हमें पता है। हाँ। हमारा हमने एक चेक पोस्ट रखी। तो अब आपको उस लगता है चेक सर इसमें, सॉरी आई बेग योर पार्डन, यानी कि एस्टेब्लिशमेंट का कोई अमल दखल नहीं है, इनको दरअसल ये जो गोलियां चलाई हैं, जो फुटेज खान वो साहब तो ने भी सूबाई ट्वीट की थी, सूबाई हुकूमत है ना, सूबाई हुकूमत है, केयर टेकर हुकूमत है, और केयर टेकर हुकूमत इस पूरे प्लान का हिस्सा है कि पीटीआई को क्रश करना। एस्टेब्लिशमेंट का कोई ताल्लुक नहीं है किसमें इसमें। नहीं, रेंजर्स की फायरिंग में रेंजर्स जो है ना, रेंजर्स को आप आके कहेंगे कि रेंजर्स को आपने फायर करना, रेंजर्स तो लाजमी बात है गवर्नमेंट को ओबे करेगी। अब हमारे पास रेंजर्स है, जब हमें जरूरत पड़ती तो हम रेंजर्स को बुलाते हैं। हमने रेंजर्स की चेक पोस्टें बनाई हुई, लेकिन उस चेक पोस्ट पे अभी उनको फायर की इजाजत नहीं है, तो वो फायर नहीं करेंगे। यानी कि आपकी तरफ से इंस्ट्रक्शंस हैं, तो वो हम आपकी हम बात उनको को- जो पावर्स देंगे, डेलीगेट करेंगे, जो हमारी पुलिसिंग रिक्वेस्ट पावर्स तो आपकी सही बात है तो कि- पुलिस तो आप प्रोविंशियल गवर्नमेंट देगी ना। आप Provincial रेंज- government देखें, ने कहा कि रेंजर्स- भाई हम देखें, फायर नहीं करेंगे, आप गन पकड़ लें। कराची में पुलिसिंग की उनके पूरी पावर्स दी जी, गई, तो जी, दुरुस्त, तब उन्होंने इख्तियारात इस्तेमाल किए। कराची के अलावा कहीं पर रेंजर ने फायर किया नहीं किया। तो जहां पे स्पेसिफिकली आप बताते हो, अब आप मुझे बताएं कि पीटीआई की एक पॉलिटिकल पार्टी को किस तरीके से ये क्रश यानी करें। you- और अब your- इसके your अंदर- point is अब कि इसके अंदर इनको- ये रेंजर्स ने किया, अवाम है सामने, अब इदारे को और अवाम को सामने आमने सामने लाके खड़ा कर दिया, क्योंकि ये गोली किसी न किसी पे तो चली होगी, बिल्कुल हवा में चली है या स्ट्रेट चली है, किसी को नहीं लगी। स्प्रे फायर, इट वाज नॉट एरियल फायर, वो और किसी straight- पे अब एम किया देखें, ये तो और भी बड़ी खतरनाक बात है। अब दूसरी चीज ये है, उसकी फुटेजेस किसने बनाई थी, किसने बनाई थी उसकी फुटेजेस? गालिबन वहां जो लोग थे या लोग थे, मीडिया था उधर, मीडिया भी था, throughout रिपोर्टर्स भी थे। मुझे एक फुटेज दिखा दें कि देखें जब वहां पे भगदड़ नहीं होती सर, वो जो पेट्रोल बम वाली है वो तो है ना फुटेज किसकी? मौजूद, जो पेट्रोल बम फेंक रहे हैं, पुलिस की पे- गाड़ी को नजरे आतिश कर रहे हैं, ये प्रोटेस्टर्स ही थे। पेट्रोल बम की फुटेज वो मैंने नहीं देखी है, लेकिन सोशल मीडिया पे मैंने सुना है गर्दिश कर रही है। हाँ, अब वो सुनो, और कुछ लोग कह रहे हैं कि वो गलत है और वो लाल मस्जिद वाले ऑपरेशन की है, हाउएवर दैट इज नॉट राइट। सुनो, अब दूसरी चीज जो है, लेकिन आपने ये आईजी ने कहा कि हमारे पास हथियार नहीं था। हाँ। आप ये बताएं हथियार था कि नहीं था? था, रेंजर्स के पास हथियार था। रेंजर्स था ना, वो कह रहे हैं पुलिस के पास हथियार नहीं था, हमारे पास सिर्फ टीयर गैस के शेल्स थे और वाटर कैनन सिर्फ डिस्पर्स करने के लिए लाठियां थी। अच्छा, और अपने दूसरी एक हेलमेट मजे थे। की चीज, जब मैं अंदर बैठा आप क्या डिनाई कर रहे हैं इस बात को? आप कह रहे हैं कि पीटीआई पुलिस के पास भी पीटीआई के वर्कर्स को जितना मैंने देखा है, हाँ। और मैं जमान पाक के अंदर हूं, मैं कंप्लीटली डिसएग्री करता हूं, आप डिनाई करते हैं बिल्कुल किसी डिनाई के पास करता हूं हथियार कि नहीं थे। ये झूठ है, और ये उसी तरह झूठ है जिस तरह ये जीबी पुलिस के ऊपर इल्जाम लगा रहे थे, और ये सूबे को सूबे के साथ लाके खड़ा करने की। मैंने कहा ना कि ये बड़ा गंदा खेल खेल रहे हैं। और खान आपको लड़वाना चाहते हैं साहब ने, आप जो मुझे अभी ट्वीट का बता रही थी, अब मैं समझाऊं कि खान साहब ने ये लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया, और बिल्कुल ठीक इस्तेमाल किया। मैं समझता हूं बिल्कुल ठीक इस्तेमाल किया। अच्छा, क्या कहा खान साहब ने, सुना दें, जाहिर है नाजरीन भी सुने, हमें पता हो कि हम किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं। वो एक मेरी सीएम साहब से ऑफ द रिकॉर्ड बात थी जो मैंने उनको अर्ज किया था, ये सुनिएगा। उन्होंने जवाब दिया है आईजी पंजाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस का, और बड़े सख्त अल्फाज। ये बेगैरत आईजी को शर्म नहीं आई और अपने साथ बिठा के झूठ बोलता है कि जी एक्सीडेंट में मर गया हो। पहले मेरे ऊपर 302 लगाते, कत्ल का मुकदमा, 3 दिन के बाद कहता है एक्सीडेंट हो गया। जी, वो एक्चुअली जिले शाह के हवाले से भी बात हो रही है, क्योंकि उसका भी उन्होंने कहा है कि जो बयान है वो कलम बंद हो गया है। अच्छा, ऑब्वियसली खान साहब, अब आप कहते हैं इसमें एस्टेब्लिशमेंट का रोल, एक मुख्तसर इसका जवाब फरमा दें, फिर ऑब्वियसली आई विल वाइंड अप ऑन दैट नोट। किस चीज का? एस्टेब्लिशमेंट का रोल आपके व्यू में बिल्कुल नहीं है। आपने कहा कि जो रेंजर्स का, एस्टेब्लिशमेंट बहुत पावरफुल है इस मुल्क में। हाँ, खान साहब के खिलाफ है। 70 साल या में नहीं जिस इदारे के पास, इवन आपकी नेशनल असेंबली, आपकी कानून साज आइन साज इदारे, उनसे भी ज्यादा पावर जिसने एंजॉय की है, और हुकूमत में जो दौरानिये के ऊपर आप करेंगे तो एस्टेब्लिशमेंट ऑलमोस्ट पॉलिटिकल गवर्नमेंट के बराबर है। और जहां पर वो गवर्नमेंट में नहीं भी हो, तो अगेन वो हमेशा से पावर में रहे हैं और पॉलिटिकल मामलात में रहे हैं। और ये हो ही नहीं सकता कि उनकी यहाँ पे इस जगह पे कोई पोजीशन ना हो, ये इस जगह पे कोई पोजीशन ना हो। देखें, हमारी रिजीम न्यूट्रल नहीं है, जो आपने कहा ना, न्यूट्रल मैं नहीं पोजीशन। समझ, नहीं, मैंने जो चीजें देखी, मैं ऑनेस्टली बिलीव करूंगा कि मैं नहीं समझता कि कोई न्यूट्रल है। और एक हकीकत है, एक ताकत है, लेकिन चीज ये है कि देखें, बड़ा ऑर्गेनाइज इदारा है। आप अंदाजा करें कि अगर ये, और आज प्रॉब्लम क्या आ रही, प्रॉब्लम यही आ रही है कि जो ऊपर जो लोग पीटीआई के साथ ज्यादा सही है, वो साथ आके सपोर्ट करें, वो वजह क्या? वजह ये है कि जब आप देखें, हमारी हुकूमत उस वक्त नहीं गई थी वफाक में, जब हमने केपी का जो सेकंड लेग था
काउंसिल इलेक्शंस का, वो विन कर लिया हमने, वो विन कर लिया। वो वजह क्या थी? वो तो आपकी पॉपुलैरिटी बेहतर नहीं, होगी ना। मतलब महंगाई तो उसी वक्त थी, हम तो हुकूमत में थे ना, अभी तो इनके ऊपर तो कोई ब्लेम नहीं था। अचानक क्यों क्या शिफ्ट हुआ? 27 मार्च को हमने जलसा किया था इधर, और उस वक्त खान साहब ने अमेरिकन स्टोरी का बताया कि साइफर निकाला साइफर था, निकला, हाँ। साइफर 27 मार्च को। जी, जी। उससे पहले क्या ऐसी चीज हुई थी कि हमारे जलसे दिन ब दिन बढ़ते जा रहे थे। वो बढ़ते ये जा रहे थे, वजह ये थी कि हम जो उन्होंने मुकाबले में जो जिन चेहरों को देखा ना, तो लोगों को पाकिस्तान में मैं पीटीआई से हट के, मैं वो तो वजीर आला की हैसियत में नहीं, मैं 19 में एक बनी थी PTM। नहीं, मैं एक पाकिस्तानी के तौर पे मैं ये बता रहा हूं कि ये इन चेहरों से नफरत हो गई हुई है, और नफरत है, ठीक है, नफरत है इन लोगों से, क्योंकि जो मुल्क का हाल है इसमें इनका बहुत बड़ा किरदार है, ठीक है, और फैमिली और आप ये पॉलिटिक्स मानने को तैयार नहीं है कि एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल है, एस्टैब्लिशमेंट हैज अ पोजीशन एंड दैट पोजीशन इज अगेंस्ट यू। दैट पोजीशन इज अगेंस्ट द इंस्टीट्यूशन। आप अगर चोरों के साथ मिलेंगे, ओह। देखिए इस मुल्क में एक याद रखिए, देखें इस मुल्क में हमारा जो बस ठीक है, आपने कह दी बात देखें, कि सबसे बड़ा जो एसेट है, सबसे बड़ा जो एसेट है इस मुल्क में हमारा न्यूक्लियर पावर। जी। लेकिन उससे भी जो बड़ी जो इंपॉर्टेंट चीज है इस मुल्क के लिए, वो हमारा इंस्टीट्यूशन इदारा है, ठीक हो गया, फौज है हमारी। अगर फौज कमजोर होती है तो ये हम सबका नुकसान है, ठीक है, कमजोर होती है, ये हमारे लिए मतलब खान साहब उनको कमजोर नहीं करे, नहीं, तनकीद नहीं करके कर, उन नहीं, पे नहीं, और- कर, नहीं कर रहा। खान साहब ने अगर किसी इंडिविजुअल के ऊपर बात की है तो वो बात है इंस्टीट्यूशन के ऊपर। हमेशा उन्होंने उनकी कभी बात की। उन्होंने कहा मेरी फौज, ठीक है ना, और फौज के ऊपर देखें, कंस्ट्रक्टिव तनकीद तो हर जगह पे हो सकती है, नेगेटिव तनकीद या नफरत फैलाने वाली बात नहीं होनी चाहिए ना, वो तो कभी नहीं की। आप मुझे एक बात बताएं, जब सही। खान साहब प्राइम मिनिस्टर थे तो कभी पाकिस्तान को डिफेंड करने के लिए आईएसपीआर को आना पड़ा था? ऑब्वियसली आते थे नहीं, सर, नहीं, वो नहीं, तो बहुत कम, बहुत कम। क्यों नहीं आते थे? प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, ISPR की और tweets, सब कुछ होता था। आईएसपीआर की ट्वीट्स और सब कुछ होता था, लेकिन इंडिया से कुछ चीज होती थी, अमेरिका। ट्रंप ने एक ट्वीट कर दी, खान साहब ने उस ट्वीट का स्ट्रेट अवे जवाब दिया। नवाज शरीफ साहब जिस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे उस वक्त कुलभूषण को पकड़ा गया, तो मुझे बताएं कि हमारे कलेजे फट गए कि ये कोई कुलभूषण को कंडेम करें, आखिर में डीजी आईएसपीआर को आके करना पड़ा। अभी रिसेंटली जो इनकी ये जब प्राइम मिनिस्टर बने हैं, जो ही प्राइम मिनिस्टर बने अगले दिन ही डू मोर का कहा गया, कोई खामोशी, कोई जवाब नहीं। उसके बाद ये क्या कहते हैं, इंडियन, सही, उसके ऊपर सही। इनका डिफेंस मिनिस्टर जाता है कश्मीर में, इंडिया को पाकिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान को लेके जाने की बात होती है, एजेके को लेके जाने की बात होती है। तो आप मुझे ये बता दें कि उस पे न बिलावल भुट्टो का जवाब था, न प्राइम मिनिस्टर का सही। जवाब आप था। ये कह रहे हैं कि कभी इसका इस तरह का तर्ज का कभी आर्मी को डिफेंड करने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि खान साहब अपने टाइम पर ये तमाम काम खुद ही करते थे जब वो वजीर आजम थे। बहुत शुक्रिया नाजरीन, वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान जनाब खालिद खुर्शीद ने हमारा इस खुसूसी नशिस्त में साथ दिया था, और बड़ी दिलचस्प और कैंडिड गुफ्तगू आज उन्होंने फरमाई। आप तमाम के देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।